अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग कैसे मुस्तकबिल की ऐसी बातें कर जाते हैं जो सालों बाद भी हैरत अंगेज तौर पर हकीकत बन जाती हैं। बाबा वांगा एक नाबीना बुजुर्ग खातून उन चंद अफराद में शामिल थीं जिनकी पेशगोइयां दुनिया भर में मशहूर हुई। इनका नाम सुनते ही ज़हन में एक ऐसा शख्स आता है जिसने वक्त के पर्दे को चाक करके आने वाले वाकयात को देख लिया हो। इनकी कही गई बातें खास तौर पर दुनिया भर में कुदरती आफात और आलमी सियासत के हवाले से हैरत अंगेज तौर पर दुरुस्त साबित हुई। आज हम बात करने जा रहे हैं इनकी एक ऐसी पेशगोई की जो अमेरिका और दुनिया के मुस्तकबिल के बारे में है। एक ऐसी पेशगोई जिसने लोगों के दिलों में खौफ और हैरत दोनों को जन्म दिया। क्या 2025 ही वो साल होगा जब दुनिया एक नए दौर में दाखिल होगी, या शायद दुनिया ऐसी तबाही का सामना करेगी जिसकी मिसाल तारीख में ना मिले? ये सवाल आज हर किसी के जहन में गूंज रहा है। बाबा वांगा के बारे में दिलचस्प बात यह है कि इन्होंने न सिर्फ आने वाले हादसात की निशानदेही की, बल्कि इनकी शिद्दत और असरात के बारे में भी खुलकर बात की। इनकी शख्सियत और पेशगोइयां हमेशा से ही एक मुहिम्मा रही हैं। लोग इनकी बातों को मानने में तकसीम हैं। कुछ लोग इनकी कही हुई हर बात को मुकद्दस मानते हैं, तो कुछ इन्हें महज इत्तेफाक करार देते हैं। आज की इस वीडियो में हम इस पेशगोई के हर पहलू को खोलेंगे, अमेरिका के मुस्तकबिल से जुड़ी इस हैरान कुन पेशगोई को समझेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या 2025 वाकई दुनिया के लिए एक कयामत खेज साल होगा। दोस्तों, आप ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। बाबा वांगा की पेशगोइयों में से सबसे ज्यादा चौंका देने वाली और दिल दहला देने वाली पेशगोई अमेरिका के बारे में थी। ये पेशगोई इस कदर गैर मामूली थी कि कई लोग इसे सच मानने से गुरेज करते थे, लेकिन वक्त के साथ साथ हालात ने इनके अल्फाज को एक हकीकत की शक्ल दे दी। बाबा वांगा ने कहा था कि अमेरिका, जो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है, एक ऐसे खौफनाक वक्त का सामना करेगा जो इसे जमीन पर अपनी बुनियादें हिलती हुई महसूस कराएगा। इन्होंने खबरदार किया था कि एक ऐसी तबाही आने वाली है जो दुनिया को हिला कर रख देगी। इनके अल्फाज में एक बड़ी ताकत जमीन बोस हो जाएगी और आसमान से ऐसी आग बरसेगी जिससे धुएं के बादल दुनिया के कोने कोने में छा जाएंगे। दोस्तों, ये पेशगोई पहली बार 1999 में मंजर-ए-आम पर आई, जब बाबा वांगा ने एक मुलाकात के दौरान इसका जिक्र किया। इनके मुताबिक अमेरिका को न सिर्फ कुदरती आफात का सामना होगा, बल्कि अंदरूनी इख्तिलाफात और बैरूनी खतरात की वजह से भी तबाही का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने खास तौर पर जिक्र किया था कि एक बड़ा सानहा जमीन की सबसे बड़ी ताकत को बेबस कर देगा। उनके कहे गए अल्फाज 9/11 के साने के बाद याद किए गए, जब अमेरिका की तारीख का सबसे बड़ा दहशतगर्द हमला हुआ। 2 टावर जमीन बोस हो गए और पूरा मुल्क खौफ और सदमे में डूब गया। इनका कहा हुआ जुमला आसमान से आग और धुआं बरसेगा हकीकत का रूप धार गया। लेकिन यह पेशगोई सिर्फ माजी तक महदूद नहीं थी। बाबा वांगा ने यह भी कहा था कि मुस्तकबिल में अमेरिका को मजीद बड़े चैलेंजेस का सामना होगा, जिनमें कुदरती आफात, मौसमियाती तब्दीलियां और अंदरूनी सियासी अदम इस्तेहकाम शामिल हैं। उनके मुताबिक एक दिन आएगा जब अमेरिका को अपने वजूद को बचाने के लिए शदीद जदोजहद करनी पड़ेगी। आज के हालात में मौसमियाती तब्दीली, लॉस एंजलिस में जारी आग, जंगी खतरात और अंदरूनी तकसीम ने अमेरिका को वहीं पहुंचा दिया है जहां बाबा वांगा ने इशारा किया था। इनकी ये पेशगोई ना सिर्फ एक इंतबा थी, बल्कि दुनिया के लिए एक सबक भी थी कि किसी भी ताकत को जवाल का सामना करना पड़ सकता है। नाज़रीन, बाबा वांगा की पेशगोइयों का दायरा सिर्फ मगरबी दुनिया तक महदूद नहीं था, बल्कि बरसगीर और खास तौर पर पाकिस्तान और भारत के बारे में भी इनके अल्फाज कई पहलुओं को वाज़ेह करते हैं। इनके मुताबिक बरसगीर एक ऐसा खित्ता है जो दुनिया की बड़ी तब्दीलियों में अहम किरदार अदा करेगा, लेकिन इन तब्दीलियों का असर मस्बत भी हो सकता है और मनफी भी। बाबा वांगा ने इशारा दिया था कि बरसगीर को मुस्तकबिल में कई अहम चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। इनके मुताबिक इस खित्ते में कुदरती आफात जैसे जल्जले और तूफान शिद्दत से बढ़ेंगे। उन्होंने कहा था कि ग्लोबल वार्मिंग और माहौलियाती तब्दीलियों का सबसे ज्यादा असर पाकिस्तान और भारत पर होगा। ज़राअत, पानी की किल्लत और बढ़ती हुई आबादी इस खित्ते के लिए संगीन मसाइल पैदा करेंगे। बाबा वांगा की पेशगोइयों में कुछ मस्बत इशारे भी मौजूद थे। इनके मुताबिक बरसगीर वो मकाम बन सकता है जहां से दुनिया को अमन का पैगाम मिलेगा। इन्होंने कहा था कि एक अजीम रहनुमा इस खित्ते से उभरेगा जो दुनिया को एक नए रास्ते पर गामजन करेगा।
اگرچہ انہوں نے رہنما کا نام نہیں لیا، لیکن ان کا اشارہ کسی ایسی شخصیت کی جانب تھا جو دنیا کے مختلف مذاہب، ثقافتوں اور قوموں کو جوڑنے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ پیارے دوستو، پاکستان کے بارے میں بابا وانگا نے خاص طور پر کہا تھا کہ یہ ملک قدرتی وسائل سے مالا مال ہونے کے باوجود ان وسائل کا صحیح استعمال کرنے میں ناکام ہوگا، لیکن اگر یہاں کے لوگ اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں اور اتحاد قائم کریں تو یہ خطہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ بھارت کے لیے انہوں نے پیشگوئی کی تھی کہ یہ ملک ٹیکنالوجی اور سائنس میں ترقی کرے گا، لیکن سماجی مسائل جیسے کہ ذات پات کا نظام اور غربت اسے پیچھے دھکیل سکتے ہیں۔ برصغیر ایک ایسا خطہ ہے جہاں دنیا کی دو بڑی طاقتیں یعنی چین اور امریکہ اپنی پوزیشن مضبوط کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس کشمکش کے دوران پاکستان اور بھارت کو سفارتی طور پر مضبوط ہونا پڑے گا، ورنہ یہ عالمی سیاست کے کھیل میں نقصان اٹھا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، بابا وانگا کی پیشگوئیوں میں خبردار کیا گیا تھا کہ اگر برصغیر کے ممالک نے اپنے اندرونی مسائل کو حل نہ کیا تو یہ خطہ شدید انتشار اور بدامنی کا شکار ہو سکتا ہے، لیکن اگر یہ ممالک اتحاد اور ترقی کی راہ کو اپنا لیں تو یہ خطہ عالمی امن اور خوشحالی کی ایک مثال بن سکتا ہے۔ بابا وانگا کی پیشگوئیوں کے مطابق 2025 ایک ایسا سال ہو سکتا ہے جو دنیا کے لیے انتہائی خطرناک اور فیصلہ کن ہو۔ ان کے الفاظ کے مطابق دنیا اس سال ایک ایسے موڑ پر پہنچے گی جہاں انسانیت کو اپنے وجود کو بچانے کے لیے ایک نئی سمت اختیار کرنی پڑے گی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا موجودہ حالات واقعی اس بات کو تقویت دیتے ہیں کہ 2025 قیامت خیز سال ہو سکتا ہے؟ پہلی بات موسمیاتی تبدیلی کی شدت ہے۔ موجودہ وقت میں دنیا کو موسمیاتی تبدیلی کے سنگین اثرات کا سامنا ہے، جن میں شدید گرمی، غیر متوقع طوفان اور زلزلے شامل ہیں۔ ماہرین بھی خبردار کر رہے ہیں کہ 2025 تک گلوبل وارمنگ کی وجہ سے دنیا کے کئی علاقے رہنے کے قابل نہیں رہیں گے، خاص طور پر ساحلی شہر سمندر کی سطح بلند ہونے کی وجہ سے زیر آب آ سکتے ہیں اور زراعت کے لیے موزوں زمینیں بنجر ہو سکتی ہیں۔ بابا وانگا نے ان تبدیلیوں کے بارے میں پہلے ہی خبردار کیا تھا اور یہ تمام حقائق ان کی پیشگوئیوں کو مزید تقویت دیتے ہیں۔ دوستو، دوسری اہم بات عالمی سیاست اور تنازعات ہیں۔ آج کی دنیا میں بڑھتی ہوئی کشیدگی جیسے امریکہ اور چین کی سرد جنگ، روس اور یوکرین کا تنازع اور مشرق وسطیٰ کی غیر مستحکم صورتحال، یہ سب اشارہ دے رہے ہیں کہ 2025 میں حالات مزید بگڑ سکتے ہیں۔ بابا وانگا نے خاص طور پر کہا تھا کہ ایک بڑی طاقت اندرونی تنازعات کی وجہ سے کمزور ہو جائے گی اور دنیا کو اپنی طاقت کے لیے خطرہ محسوس ہوگا۔ موجودہ عالمی منظرنامہ اس پیشگوئی کی سچائی کی گواہی دے رہا ہے۔ ان تمام تر حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے 2025 واقعی ایک خطرناک سال ثابت ہو سکتا ہے۔ بابا وانگا کی پیشگوئیاں نہ صرف ایک انتباہ ہیں بلکہ ایک موقع بھی ہے کہ انسان اپنی غلطیوں کو درست کرے۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ہم وقت پر یہ سمجھ پائیں گے؟ اس کا جواب کمنٹ سیکشن میں آپ بھی ہمیں لازمی دیجیے گا۔